अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। हक़ के ख़िलाफ़ ज़िद का क्या अंजाम है, और शैतान के झूठे वादों को मानकर इंसान क्या करता है। ज़िद का क्या अंजाम है। शैतान सिर्फ धोखा ही देता है या शैतान सच्चा है। हक़ वाज़ेह हो जाने के बाद भी ज़िद इख्तियार करना इंसान को गुमराही के रास्ते पर डाल देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत का सख्त तरीन अंजाम है। शैतान सिर्फ वादे करता है, हकीकत कुछ नहीं है। इसके वादे सिर्फ धोखा हैं, फ़रेब हैं। जो अल्लाह का रास्ता छोड़ देगा वो किसी और का रास्ता अपनाए तो क्या होगा। देखते हैं इन आयत में अल्लाह ताला हमारे लिए क्या फरमा रहे हैं। ये आयत हमें सोचने पर मजबूर करती है कि हम हक़ के साथ हैं या हम अपनी ख्वाहिशात के साथ हैं। तो लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। सूरत निसा की इन आयत में देखते हैं अल्लाह ताला हमारे लिए क्या फरमा रहे हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा, वमन और जो कोई युशाकिक मुखालफत करे और रसूल की मिन बाद इसके माँ जो तबय्यना वाज़े हो गई लहू उसके लिए अल हुदा हिदायत वयत्ताबी और वो पैरवी करे गैरा बग़ैर या अलावा सबीलिल मुमिनीना मोमनों के रास्ते की, यानी मोमनों के रास्ते के अलावा वो किसी और के रास्ते की पैरवी करे। नुवल्ली ही हम फेर देंगे उसे माँ जिधर तवल्ला वो फिर गया, वनुस्ली ही और हम जलाएंगे उसे जहन्नम में वसाअत और कितनी बुरी है मसीरा लौटने की जगह। यानी इस आयत में यही कहा जा रहा है कि जो शख्स रसूल की मुखालफत करेगा और जो अहले ईमान की रविश के अलावा किसी और रास्ते पर चलेगा, इस हाल में कि उसे सब कुछ मालूम है और वो राह रास्त भी उसके सामने वाज़ेह हो चुकी है, तो फिर उसके लिए अल्लाह ताला सज़ा बता रहे हैं कि वो जिस तरफ फिरा उसे उसी तरफ फेर दिया जाएगा और उसे फिर जहन्नम में झोंका जाएगा, जो कि बदतरीन ठिकाना है। इस आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ख़ाइन मुसलमान के ख़िलाफ़ और उस बेगुनाह यहूदी के हक़ में फ़ैसला सादर फरमा दिया। तो उस मुनाफिक पर जाहलियत का ऐसा दौरा पड़ा था कि वो मदीने से निकलकर इस्लाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों के पास चला गया था और खुल्लम खुला मुखालफत पर आमादा हो गया। तो फिर ये आयत उस की इस हरकत की तरफ इशारा कर रही है। इन्ना बेशक अल्लाह ला नहीं यगफिरु नहीं बख्शेगा अन के युशरका शिर्क किया जाए बिही साथ उसके व यगफिरु और वो बख्श देगा माँ जो दूना अलावा हो ज़ालिका इसके लिमन जिसके लिए यशाओ वो चाहेगा। वमन और जो कोई युशरिक शिर्क करेगा बिल्लाही साथ अल्लाह के फ़कत तो तहकीक ज़ल्ला वो भटक गया, ज़लालन भटकना, बईदा बहुत दूर का, यानी वो भटकने में इतना दूर चला गया कि अब वापसी का उसके पास कोई रास्ता ही नहीं है। यानी उसने वक्त पर तौबा नहीं की तो अब उसके लिए तौबा की मोहलत नहीं है। यानी अल्लाह के यहाँ सिर्फ शिर्क ही की बख्शिश नहीं है, इसके सिवा अल्लाह ताला सब कुछ माफ़ कर सकता है जिसे वो चाहे माफ़ करना। जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया तो वो गुमराही में बहुत दूर निकल गया, यानी जो बहुत दूर निकल गया तो उसके लिए फिर वापसी का कोई रास्ता नहीं रहता। इन नहीं यदऊना वो पुकारते मिन दून ही इसके सिवा इल्ला मगर इनासा औरतों यानी देवियों को, व इन और नहीं यदऊना वो पुकारते इल्ला मगर शैतानन शैतान मरीदा सरकश को। यानी यहाँ पर बताया जा रहा है कि उनकी जो पुकार है वो हर तरह की खैर से खाली है और वो मुशरिक औरतों यानी देवियों को जिनके उन्होंने नाम रखे हुए हैं लात मुनात उज़ा नाइला वगैरह उनको पुकारते हैं। इस आयत में बताया जा रहा है कि वो अल्लाह को छोड़कर देवियों को माबूद बनाते हैं और वो उस बागी शैतान को माबूद बनाते हैं। इस आयत में बताया जा रहा है कि कुफार मक्का जिन मन घड़त देवियों को पूजते थे उन सबको मुनस समझते थे, लात मुनात उज़ा सबको मुनस समझा जाता था। नेज़ फरिश्तों को भी वो लोग खुदा की बेटियां कहा करते थे। इस आयत में ये इशारा किया जा रहा है कि एक तरफ तो कुफार मक्का औरतों को कमतर मखलूक समझते थे और फिर दूसरी तरफ जिनको उन्होंने अपना खुदा बना रखा था वो उनके ख्याल में सभी मोनस हैं। अब इस आयत में अल्लाह ताला की भेजी हुई लानत के बारे में बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने शैतान पर लानत की।
کس وجہ سے؟ لعنہ، لعنت کی اس پر اللہ نے، وقالا اور کہا اس نے، کس نے؟ شیطان نے کہا، لا اتخذن، البتہ میں ضرور لے کر رہوں گا کیسے لے کر رہوں گا؟ تمناؤں میں، امیدوں میں، آسروں میں مبتلا کروں گا انسان کو۔ پھر من عبادکا، تیرے بندوں میں سے، کس کے بندوں میں سے؟ اللہ کے بندوں میں سے، نصیباً ایک حصہ، مفروضہ مقرر کیا ہوا، یعنی ایک مخصوص حصہ شیطان اپنے بہکاوے میں لائے گا۔ یہ لوگ جو دیوی دیوتاؤں کی جو پوجا کر رہے ہیں، یہ اس کی پوجا کر رہے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے لعنت زدہ کیا ہے۔ کیسے لعنت زدہ کیا ہے؟ جس نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ میں تیرے بندوں میں سے ایک مخصوص حصہ، ایک مقرر حصہ لے کر رہوں گا اور انہیں بہکاؤں گا، میں انہیں آرزوؤں میں الجھاؤں گا، میں انہیں حکم دوں گا کہ وہ میرے حکم سے جانوروں کے کان پھاڑیں۔ ایک حصہ لینے سے مراد یہ ہے کہ میں بندوں کو گمراہ کر کے انہیں اپنا بنا لوں گا اور بہت سے لوگوں سے اپنی مرضی کے کام کرواؤں گا۔ پھر یہاں پر کہا جا رہا ہے وَلَأُضِلَّنَّهُمْ، اور البتہ میں ضرور بھٹکاؤں گا انہیں، یعنی اللہ کے راستے سے ہٹانے کی کوشش کروں گا، اور ان پر اپنے شوق، ان کو انہی کے شوق میں مبتلا کر دوں گا جو میری مرضی کے مطابق ہوں گے۔ وَلَا أُمَنِّيَنَّهُمْ، اور البتہ میں ضرور امیدیں دلاؤں گا انہیں۔ وَلَا أَمُرَنَّهُمْ، اور البتہ میں ضرور حکم دوں گا انہیں۔ فَلَا يُبَتِّكُنَّ، اور پھر البتہ وہ ضرور کاٹیں گے، آذان کان، الانعام، مویشیوں کے۔ وَلَا أَمُرَنَّهُمْ، اور البتہ میں ضرور حکم دوں گا انہیں، فَلَا يُغَيِّرُنَّ، بس البتہ وہ ضرور بدل دیں گے، خلق اللہ، تخلیق اللہ کی۔ ومن، اور جو کوئی یتخذ بنائے گا، الشیطان، شیطان کو، ولیًا دوست، من دون اللہ، سوائے اللہ کے، فقط تو تحقیق، خسرا، اس نے نقصان اٹھایا، خسرانً، نقصان اٹھانا، مبینہ، کھلم کھلا۔ یعدہم، وہ وعدہ کرتا ہے ان سے، کس سے؟ انسانوں سے۔ وَیُمَنِّیہم، اور وہ امیدیں دلاتا ہے انہیں، کون امیدیں دلاتا ہے؟ شیطان۔ وما، اور نہیں، یعدہم، وعدہ کرتا ان سے، الشیطان، شیطان، الا، مگر، غرورا، دھوکے کا۔ اس آیت میں یہ شیطان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ سے چیلنج کیا ہے کہ میں تمہارے بندوں کو راہ راست سے بھٹکا کر رہوں گا اور انہیں خوب آرزوئیں دلاؤں گا اور انہیں حکم دوں گا کہ وہ چوپایوں کے کان چیر ڈالیں، اور انہیں حکم دوں گا کہ وہ اللہ کی تخلیق میں تبدیلی پیدا کرے۔ اور جو شخص اللہ کے بجائے شیطان کو دوست بنائے گا تو اس نے کھلم کھلا خسارے کا سودا کیا۔ اب اللہ کے، اور تبدیلی کیسے شیطان پیدا کرے گا؟ کیونکہ کفار عرب میں کان چیر کر، جانوروں کے کان چیر کر بتوں کے نام پر وقف کر دیے جاتے تھے، اور ایسے جانوروں سے پھر کوئی فائدہ اٹھانے کو بھی جائز نہیں سمجھا جاتا تھا۔ اس باطل رسم کی طرف اشارہ ہے کہ اس پر شیطان عمل کرا رہا ہے، اور اللہ کی تخلیق میں تبدیلی سے مراد خود ہی یہی عمل ہو سکتا ہے کہ جانوروں کے کان خواہ چیر دیے جائیں۔ ایک اور حدیث میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض ان کاموں کو بھی تخلیق میں تبدیلی قرار دیا ہے جو عورتیں اپنے حسن میں اضافے کے لیے کرتی ہیں، مثلاً جسم کے کسی حصے کو سوئیوں سے کود کر نشانات بنوانا، چہرے کی روئیں اکھڑوانا، یا بال صاف کروانا، یا دانتوں کے درمیان مصنوعی فاصلہ پیدا کروانا، تو ان کو بھی پھر تخلیق میں تبدیلی کہا گیا ہے۔ تو شیطان بھی انسان سے ایسے ہی وعدے کرتا ہے اور انہیں آرزو میں مبتلا کرتا ہے۔ در حقیقت شیطان ان سے جو بھی وعدے کرتا ہے وہ دھوکے کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ ان آیت میں ہمارے لیے کیا حکم ہے کہ ہمیں ہر ایک کو اپنے گناہوں پر بھی نظر رکھنی چاہیے اور اپنے رویوں پر بھی نظر رکھنی چاہیے، کیونکہ اللہ صرف ہمارے سجدے نہیں، ہمارا انصاف بھی دیکھتا ہے۔ اولئک، یہی لوگ ہیں، مأواہم، ٹھکانہ ان کا، جہنم، جہنم ہے۔ ولا، اور نہیں، یجدون، وہ پائیں گے، عنہا، اس سے، محیصہ، کوئی جائے پناہ۔ اللہ تعالی ہمیں شیطان کے ہر وار سے محفوظ رکھے اور اپنے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ہماری ویڈیو کو دیکھا کریں، شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں، کمنٹ لازمی کیا کریں، تاکہ یہ خیر دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے اور آپ کے لیے بھی اور میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔